अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या हाल है दोस्तों? उम्मीद करना कि सारे दोस्त अल्लाह पाक दे हुक्म नाल खैर खैरियत नाल होसन। दोस्तों तुसा जिते पे यूट्यूब चैनल अलमीर अहमद, जै मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया जल्दी जल्दी सब्सक्राइब करके लो। दोस्तों गया से पहले अपने बोरते हैं झोंकते हैं तो पानी लावना बोर चलिया का नहीं, क्यों जो मौसम आज झाड़ किया खड़ा बाहरों झाड़ की वजह कने पानी कह नहीं चलिया। तो वल हूँ वेने पास तौसा शरीफ रास्ते सारे चाचा हैं, चाचा सईद खां उन्हें मुलाकात थी, उन्हें दी झोंक के रोड के उत्ते बिल्कुल उन्हें मिलते हैं, हाल हवाल करने हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। क्या हाल है चाचा? ठीक ही वे? तबीयत ठीक है? ठीक ठाक हो देवे? बरो कह रहे ठीक ठाक हो? अल्हम्दुलिल्लाह चाचा, अल्लाह का शुक्र। तुसा ठीक ही वे? अल्हम्दुलिल्लाह, बाल बच्चे ठीक हैं? शुक्र है खुदा। सुनो हाल बोर चलता पिया थोड़ा बहुत चलता भाई। हूँ मौसम कुछ ठीक थी है दोस्तों, बोर चल ही पे चाचे होनी चाचे होनी दी ये झोंक के ये सोदर मेरा बैठे दिया सोदर नाल वेने हैं। क्या हाल है सोदर? ठीक है सो तुम हाल है तुम ठीक ही से अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का शुक्र है। तुसा ठीक ही वे? अल्लाह का शुक्र है दुआ है कहने करम पे वे। चस्ते हैं सुना वो हाल भी नहीं ताजी चुप चाप सो अल्लाह का शुक्र है करम है। कितना मैंने कहा है कितना तैयारी है? सोदर वेने पास तो से अच्छा थोड़ा जिया जो माइक गीता आसे कोई अच्छा के उधर मसला थिया खड़ा अच्छा उनकी सेटिंग की समझ ना आई, उनकी सेटिंग जरा ना तौसे अच्छा। जो थी सी अच्छा वेने तौसे शरीफ ठीक सेटिंग करवेने हैं। अच्छा मैं के दोस्तें को भी अपने व्यूअर को भी जरा ना माहौल दिखेने हैं ना ना चंगी गाल ते कोशिश तक की पे हैं कि जरा ना अपने दोस्तें को जा अपने इलाके वाले को शहर वाले को जा कि जरा ना चंगी चंगी वीडियो बना के दिखाऊं। जा दोस्ती अल्हम्दुलिल्लाह मोहब्बत बढ़ाई पान जा ते बाकी तुसा ठीक ही वे? अल्लाह का शुक्र है दुआ है कहने पे करम वे चस्ते हैं मुजम्मिल खान सोदर तो हाल है ओ ठीक है अल्लाह का शुक्र है तो से उन्हें उसे जा इन्हें बालों का माहौल दिखाऊं तेरे हाँ दोस्तों बाहर तो माहौल दिखाने हैं। पीछा करने ये चाचे दी जरा ना झोंक के टेरा है डेरे दा माहौल तक लिखा रहे हैं। चाचे ते सोलर खड़न था डिठे वे माशाल्लाह बहुत ज़बरदस्त टेरा बड़ाई पन चाचे होनी दरख्त रही पन वडे वडे की कर छां वास्ते गर्मी में कोई नहीं ज़बरदस्त छां होंदी है नहीं। ये बोर लगा पे ये तक बोर दिखे नहीं दिखे वे दोस्तों चाचे उनका बोर लगा पाए वो बदखां खड़े थियां बदखां वजन बारो दोस्तों तो जुलते पे हैं तौसे शरीफ दा माहौल तक दिखे है वीडियो के नाल जुड़े रहो मोहब्बत में ठीक है चस्ते अल्हम्दुलिल्लाह सो तू सा कोई हाल है चुपचाप है अल्लाह का शुक्र है करम है ठीक है ना भाई जा ये रही कैसे नहीं पिया जा ना अच्छा सोतर रही नहीं भी कुछ सोत मुखी है सो अल्लाह दे हुक्म नाल हाँ हाँ पहले चावल जया चावल को कपे से जया हुन मुखी की तैयारी है हुन मुखी है सो अल्लाह पाक करम अच्छा। करके तो पता मुखी दा मौसम करे रहे सी मुखी का मौसम अगो हो से महीना खाने के बाद जा महीना खाने बाद है अच्छा उडो कपास छपा जरा ना कपा भेड़े बकरा दिती पर मैंने पर उसका मुखी है सो अच्छा जा माशाल्लाह अल्लाह पाक करम करे माशाल्लाह चाचे होनी दा मुजम्मिल सोत होनी दा माहौल झोंक दा ज़बरदस्त है डीएपी माहौल बड़ाई पान ते हुन चाचे होनी कने रवानगी करने पे वेंदे पे चाचे होनी कने सलाम करके ते अगू ते निकलते हैं वल कंसा शरीफ दो ये सोत अपना की दी चाहे वे होंडा जा होंदा अपना सो यार दस्या तो नहीं भी ना होंदा अपना बिया करने का अच्छा जा
یہ سوتر میرے دا ہونڈا ہے ماشاءاللہ زبردست ہے یہ ہے گزارے لائق نا زبردست ہے یہ چلان دی سواری ہے ڈٹھے وے دوستو سوتر میرا بہتری جوان ہے ہونڈا رکھی پائے سوتے ہمیں پئی میں کیویں تو سے ہاں ہمیں پئی میں کیویں ہاں سوترا تو سے شریف جڑے نا اچھا بہت ساری پابندی ہے بننا نہیں دے تے پھر پولیس چل کرن کیویں ہاں یہ سی سدا اپنا بھی تحفظ ہے ہیلمٹ لازمی پاؤں جی جی ایکسیڈنٹ تھیندن سر دی جڑی سٹ لگدی ہے نا ہاں یہ بہت سارا خطرہ ہے صحیح این بچا یہ جڑا نا سر دی سٹ لگن کنے بچا تھی ویندے ہیلمٹ ہوندے یا نارمل سٹاں لگ جن تے لگ جن جی تے یہ مرن کنے بچا تھی ویندے اللہ پاک دا شکر ہے یہ زبردست ہے صحیح اچھا ماشاء تساں بھی سارے دوستاں کنے التماس ہے کہ ہیلمٹ اپنا ضرور پاؤ اللہ یہ بھی سارا اپنا ہی فائدہ ہے سارا اپنا تحفظ ہے دوستو تب لسا سے کونسا شریف لینے پر کونسا دکھاتے ہیں یہ اپنے بھائی ہیں دوست ہیں مولانا حنیف اللہ صاحب غیر دین صاحب خطیب ماشاء اللہ جماعت میں نال کافی وقت لگایا ہے میرا ماشاء اللہ بہت اچھے بندے ہیں انہوں نے نال سلام دعا کریں رب مرحبات کریں السلام علیکم پیار میں مسئلہ ٹھیک ہے صحیح ٹھیک ٹھاک کر رہے ہیں الحمدللہ شکر ہے اسا سنا جانے پہ دوست اپنے چاون والے شروع کر وہ پیغام دینا چاہتے کوئی حدیث سنا رہے چھوٹی جی نماز صحابی رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا یا رسول اللہ نصیحت بتا دیں فرمایا تقویٰ کا اہتمام کر تمام امور کا جڑ ہے پھر اس نے عرض کیا یا رسول اللہ اور بھی بتا دیں فرمایا قرآن پاک کی تلاوت کر یہ دنیا میں آپ کے لیے نور ہے اور آخرت میں سبیل ہے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی نصیحت پر عمل کرے دنیا میں جزاک اللہ سنگھ گورنر صاحب نے ماشاء اللہ بہت اچھی حدیث پڑھی ہے یہ امید کرنا کہ ویڈیو تک پسند آئی ہو سی ویڈیو تک پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کامنٹ شیئر کریں بس دیکھیے شیئر کرے سو محبت مدد سو باقی انشاءاللہ میری اگلی ویڈیو اللہ حافظ